अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट सईद उमर सानी और हम लाए हैं नेक्स्ट इंटरटेनमेंट पे आपके लिए एक नया शो, क्योंकि हम चाहते हैं कि हम आपको इंटरटेनमेंट के साथ साथ नॉलेज, एजुकेशन और रियल इन्फॉर्मेशन भी दें, जिसके अंदर होगा नो ड्रामा, नो लाइज, ओनली फैक्ट्स। तो गाइज, आज हम बात करेंगे बलूचिस्तान के अंदर रॉ की डिस्टेबलाइजेशन की कोशिशों के ऊपर इंडियन मीडिया का फेक नैरेटिव और यूट्यूबर ध्रुव राठी का प्रोपेगेंडा। इसके अलावा हम बात करेंगे बीजेपी का इंटरनल मेल्टडाउन और मोदी साहब की वो स्पीच जो आजकल आपको हर जगह मीम्स में दिखाई दे रही है। पाकिस्तान ने भारत पर ही हमला करना शुरू कर दिया। इसके अलावा जनरल आसिम मुनीर का एज ए फील्ड मार्शल प्रमोशन, जिसके ऊपर इंडिया में काफ़ी हलचल मची हुई है। तो आइए बात करते हैं बलूचिस्तान में रॉ के इन्वॉल्वमेंट के ऊपर। जैसे कि आप सब जानते हैं कि आज सुबह एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़े के अंदर APS स्कूल के बच्चों की बस के अंदर धमाका हुआ, जिसके अंदर कई मासूम बच्चों की शहादतें हुई और कई टीचर्स की भी शहादतें हुई हैं। और ऑफ कोर्स सब जानते हैं कि इसका ताल्लुक़ किससे है। रॉ जो बलूचिस्तान के अंदर बलूचिस्तान लिबरेशन को फंडिंग करता है और उनका हाथ है इस पूरी इंसिडेंट के अंदर। जैसे कि आप सब जानते हैं कि रॉ का एजेंट कुलभूषण यादव जो 2016 में पाकिस्तान में पकड़ा गया था और जिसकी कन्फेशन वीडियो के अंदर ये सारी चीज़ें मौजूद है कि किस तरह रॉ पाकिस्तान के सूबे बलूचिस्तान के अंदर एक प्रॉपर नेटवर्किंग चला रहा था, फ्रॉम फंडिंग टू ट्रेनिंग टू सबोटैज। तो मेरी एक रिक्वेस्ट है इंडियन व्लॉगर से कि जब आप पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं और इस तरह झूठी खबरें फैलाते हैं, तो उससे बेहतर ये है कि ज़रा अपनी गवर्नमेंट से पूछें कि कुलभूषण यादव पाकिस्तान में क्या कर रहा था, कोई तो इसका जवाब दे। ध्रुव राठी जो यकीनन आप सब जानते हैं कि बीजेपी गवर्नमेंट के बहुत बड़े नकात हैं। उनकी वीडियोस में हमेशा आपको बड़े फैक्ट्स नज़र आएंगे और वो बड़ी रियलिटीज़ के ऊपर हमेशा प्रोग्राम्स करते हैं, लेकिन पता नहीं जब पाकिस्तान के साथ जंग हुई तो अचानक ध्रुव राठी साहब को क्या हो गया। ध्रुव राठी जो बड़े फैक्ट्स के ऊपर बात करते थे, रियलिटीज़ के ऊपर बात करते थे, वो अचानक से बीजेपी की ज़ुबान बोलने लगे और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ वो प्रोपेगेंडा किया, वो चीज़ें बताई जिसका हकीकत से दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं था। बीजेपी गवर्नमेंट को बुरे तरीके से तनकीद का सामना है, क्योंकि जितनी भी ये सारा एपिसोड हुआ है उसके अंदर अमेरिका का रोल और उसके ऊपर जयशंकर का एक स्टेटमेंट जिसने माहौल को काफ़ी गर्मा दिया है। जयशंकर साहब ने एक स्टेटमेंट में कहा कि हमने पाकिस्तान को इन्फॉर्म किया था कि हम आपकी कंट्री के अंदर टेररिस्ट बेस के ऊपर अटैक करने जा रहे हैं, जिसके ऊपर कांग्रेस के राहुल गांधी साहब ने स्टेटमेंट दिया है कि ये क्या था। मतलब आप पाकिस्तान को बता के जा रहे हो कि हम आ रहे हैं अटैक करने के लिए और आप वहाँ पे तैयार बैठो और हमारे पे अटैक कर दो। इसके बाद मोदी साहब ने अपनी एक स्पीच दी जिसमें उनकी कोशिश थी कि हम इंडिया की जनता को एक होप दिलाएंगे और उनको बताएंगे कि हमने किस तरह पाकिस्तान को शिकस्त दी। लेकिन मोदी साहब ने खड़े होकर ये बोल दिया कि हम तो वहाँ पे गए थे टेररिस्ट पे अटैक करने के लिए, उन्होंने हम पे ही हमला कर दिया और उसके बाद हालात और बदतर हो गए। अब आते हैं इंडियन मीडिया के प्रोपेगेंडा और इंडियन गवर्नमेंट की करंट पोजीशन के ऊपर। DJ बख्शी, गौरव आर्या और अर्नब गोस्वामी, ये तीन नमूने आपको हर वक्त इंडियन चैनल के ऊपर चीखते चिल्लाते हुए नज़र आते हैं। इन्होंने क्या किया? पहले इन्होंने लाहौर के अंदर पोर्ट बनाया और उसके ऊपर कब्ज़ा कर लिया, फिर उन्होंने पेशावर के ऊपर कब्ज़ा कर लिया और उसके बाद उन्होंने कराची के ऊपर अटैक किया और वहाँ भी कब्ज़ा कर लिया, और फिर उन्होंने क्लिफ्टन और तारिक रोड के ऊपर बैठ के सेल्फीज़ बनवाई जो अभी तक हमारे सामने नहीं आ सकी। और फिर अचानक से एक रात पाकिस्तान की फ़ौज अटैक करती है और फिर अचानक डोनाल्ड ट्रंप साहब की ट्वीट आती है जिसमें वो कहते हैं कि मैंने इंडिया और पाकिस्तान को समझा दिया कि आप आपस में जंक्शन बंद करें और सुलह करें। ये खबर इंडियन मीडिया के ऊपर एक बिजली की तरह गिरी, क्योंकि उनको समझ नहीं आ रहा था कि किस तरह अंकल अमेरिका हमें समझा सकता है। इंडियन मीडिया ट्रंप के पीछे पड़ गई। उसके बाद एक और मसला हुआ, फ्रांस वालों को टेंशन पड़ गई कि हमारे जहाज़ किधर गए। इंडियन मीडिया जहाज़ छुपा रहा है और फ्रांस वाले उसको ढूंढ रहे। राजनाथ सिंह, जिन्होंने राफेल के आने के बाद पूरी मीडिया में उसको दिखाया, उसके ऊपर लीमू छिड़काया, उसके ऊपर वो नारे तोड़ रहे थे और ये सारा सीन जो है वो पूरी दुनिया देख रही थी कि किस तरह उन्होंने राफेल को वेलकम किया। और उसके बाद जो राफेल के साथ हुआ, अब ये हालात हैं कि इंडियन मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया सब पूछ रहे हैं कि हमें गिन के बताओ राफेल किधर है। और इंडियन गवर्नमेंट, इंडियन एयरफोर्स राफेल छुपाने में लगी हुई है। राजनाथ सिंह साहब भी गायब हैं,
اور رافیل بھی غائب ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں انڈیا کی سفارتی ناکامی کے اوپر۔ سوال یہ ہے کہ آج انڈیا کے ساتھ کون کھڑا ہے؟ انڈیا کی اپنی میڈیا، اپنی اپوزیشن ان سے خود یہ سوال کر رہی ہے کہ دنیا کے سب سے بڑے جمہوری ملک کا دعویٰ کرنے والی انڈیا کے ساتھ آج کون کھڑا ہے؟ اور یہ سوال شاید خود مودی صاحب بھی سوچ رہے ہوں گے، کیونکہ پاکستان کے ساتھ جس طرح ترکی نے، چائنا نے، آذربائیجان نے، ایران نے جس طرح سپورٹ کیا، جس طرح ایون اسپیشلی جس طرح چائنا نے سپورٹ کیا، جس طرح چائنیز ٹیکنالوجی پاکستان کو دی، جس طرح ہم نے اس کو یوز کیا، انڈیا خود اکیلے بیٹھ کے اب یہ سوچ رہا ہے کہ ہمارے ساتھ کون کھڑا تھا۔ لیکن بات یہ کہ جب آپ خود اسکیلیٹ کریں گے اور آپ دوسری کنٹری کے اندر جا کے ان کے اوپر اٹیک کریں گے، ان کے معصوم بچوں کو ماریں گے، اور اس کے بعد جس طرح پاکستان نے سفارتی محاذ کے اوپر امریکہ اور پوری دنیا کی کنٹریز کے ساتھ جس طرح انہوں نے اپنے آپ کو کنیکٹ رکھا، جس طرح ان کو بتایا گیا کہ جی ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کس طرح انڈین ملٹری جو ہے وہ اسکیلیشن کر رہی ہے اور اس حد تک اسکیلیٹ کر رہی ہے کہ آپ کے ایئر بیس کے اوپر وہ اینڈ میں جو ہے وہ اٹیک کر رہی ہے۔ سو اٹ واز سم تھنگ ویری سیریس، جس کو ایزی کوئی بھی نہیں لیتا، اسپیشلی اگر آپ ایٹامک پاور ہے اور دو کنٹریز ان کے اس طرح کی اسکیلیشن کو دنیا کبھی بھی نارمل نہیں لے سکتی۔ میرے خیال میں انڈیا کو اس بات کا اندازہ نہیں تھا، ان کو لگا تھا کہ ہم اسکیلیٹ کریں گے، ہم پاکستان کے اندر جا کے اٹیک کریں گے اور جواب میں ہمارے ساتھ پوری دنیا کھڑی ہوگی اور پاکستان کے ساتھ کوئی نہیں کھڑا ہوگا۔ تو یہ مودی صاحب کی غلط فہمی تھی جو کافی حد تک دور ہو گئی ہے، اور اب شاید ان کو اپنی کرسی بچانے کے لالے پڑے ہوئے ہیں۔ اس ٹائم وہ سوچ رہے ہوں گے کہ اپنی کرسی کیسے بچاؤں۔ جس طرح ابھی اپوزیشن ان کے خلاف پروٹیسٹ کر رہی ہے، پورے انڈیا کے اندر اس وقت پروٹیسٹ چل رہے ہیں، کانگریس پروٹیسٹ کر رہی ہے، اور وہ ایک ہی سوال پوچھ رہی ہے کہ آپ نے امریکہ کی بات کیوں مانی؟ اس کے بعد آپ کا یہ سٹیٹمنٹ آتا ہے کہ جی ہم گئے وہاں پہ، ہم نے اٹیک کیا، ہم نے ان کو بتا کے اٹیک کیا، اور ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ انڈیا پاکستان ہمارے اوپر اٹیک نہیں کرے گا۔ تو یہ غلط فہمی تھی شاید ان کی، یا جو بھی بلنڈر انہوں نے کیا ہے۔ اس کے بعد جو ان کے خلاف اپوزیشن کی پارٹیز جو ہیں وہ جس طرح پروٹیسٹ کر رہی ہیں، جس طرح وہ اب ان کے خلاف بول رہی ہیں، شاید یہ سنبھالنا کسی بھی طور پہ مودی گورنمنٹ کے لیے آسان نہیں ہوگا، اور ان فیوچر آپ کو انشاءاللہ نظر بھی آئے گا کہ اس کے کیا اثرات ہوں گے مودی گورنمنٹ کے اوپر۔ اس کے بعد آتے ہیں جنرل عاصم منیر صاحب کے اوپر، جس طرح ان کو فیلڈ مارشل کے عہدے پہ ترقی دی گئی ہے پاکستانی گورنمنٹ کی طرف سے، جس طرح انہوں نے لیڈ کیا آرمی کو، اور جس طرح پاکستان نے ایک بہترین حکمت عملی کے ساتھ انڈیا کا مقابلہ کیا، جس طرح ان کو جواب دیا، لیکن وہ ڈیزرو کرتے تھے۔ یہ پاکستان کی تاریخ میں دوسری دفعہ فیلڈ مارشل کا جو عہدہ ہے وہ کسی آرمی چیف کو دیا گیا۔ اس سے پہلے ایوب خان صاحب کو یہ عہدہ دیا گیا تھا، اور اس کے بعد اب عاصم منیر صاحب جو ہے وہ فیلڈ مارشل ہیں۔ تو انڈین میڈیا اسپیشلی اس پہ بہت شور کر رہی ہے، کیونکہ ان کو ویسے میرے سے لگنی بھی چاہیے، جس طرح کا ان کے ساتھ ہوا ہے تو اس کے بعد بنتا ہے۔ لیکن ہم اسپیشلی یہاں پہ اپنے آرمی چیف کو جو فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کو کنگریچولیٹ کرتے ہیں، جس طرح انہوں نے ہمیں لیڈ کیا، جس طرح پاکستانی فوج نے، پاکستانی فضائیوں نے، اسپیشلی ایئر فورس نے بڑا اچھا وہ پرفارمنس دی ہے، اور جس طرح ہم نے کیا ماشاءاللہ۔ سو امید کرتے ہیں کہ اب انڈیا کچھ ہوش کے نام لے گا، اور اس کو اب کچھ سمجھ آئے گی کہ آپ اس طرح ایک کسی ملک کے اندر اس طرح آپ اسکیلیٹ نہیں کر سکتے، آپ اس طرح اس کی خود مختاری کے اوپر حملہ نہیں کر سکتے۔ اور اس کے ساتھ ہی انشاءاللہ امید کرتے ہیں نیکسٹ پروگرام میں ملیں گے آپ کے ساتھ ایک نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔